अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में एक आबिद शख्स रहा करता था जो अपनी जवानी का सबसे बड़ा इबादत गुजार शख्स शुमार किया जाता था। वो बस्ती से अलग एक मकान में अल्लाह ताला की इबादत करता था। उसी बस्ती में तीन भाई अपनी कंवारी जवान बहन के साथ रहा करते थे। अचानक उनके मुल्क पर दुश्मन हमला आवर हो गए और वो तीनों भाई जिहाद में जाने का इरादा कर लिए, लेकिन उन्हें इस बात की फिक्र हुई कि हम अपनी जवान बहन को किसके पास छोड़कर जाएंगे। बहुत सोच विचार के बाद उन्हें कोई एतबार शख्स नजर नहीं आया जिसके पास वो अपनी बहन को छोड़कर जाते। फिर उन्हें उस आबिद शख्स का ख्याल आया और कहा कि वो आबिद काबिल एतबार है, हम अपनी बहन को उसके पास छोड़कर चले जाते हैं। फिर वो तीनों भाई उस आबिद के पास आए और तमाम सूरत हाल बयान कर दिए। आबिद ने साफ साफ इनकार कर दिया कि मैं इस जिम्मेदारी को नहीं उठाऊंगा और वो तीनों भाई उसकी मन्नतें करते रहे, खुशामद करते रहे। तो आबिद ने कहा, मैं तुम्हारी बहन को अपने पास नहीं रखूंगा, लेकिन मेरे मकान के सामने जो खाली मकान है तुम अपनी बहन को वहां छोड़कर चले जाओ। वो तीनों भाई इस बात पर राजी हो गए और अपनी बहन को आबिद के सामने वाले मकान में छोड़कर जिहाद पर चले गए। आबिद रोजाना अपनी इबादत खाने से नीचे उतरता और नीचे खाना रख देता, फिर अपने इबादत खाने का दरवाजा बंद करके ऊपर चला जाता। फिर लड़की को आवाज देता कि खाना ले जाओ, तो लड़की वहां से खाना लेकर चली जाती। इसी तरह आबिद और उस लड़की का काफी दिनों तक आमना सामना हुआ। एक मर्तबा शैतान ने आबिद के मन में यह वसवसा डाला कि वो बेचारी अकेली लड़की है, रोजाना वो खाना लेने आती है, अगर किसी दिन किसी मर्द की उस पर नजर पड़ गई और वो उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया तो कितनी बुरी बात है। कम से कम इतना तो कर दे कि दिन के वक्त उसके दरवाजे पर खाना रखकर चले आए ताकि उसे बाहर न आना पड़े। इस तरह तुझे ज्यादा अर्जा नहीं मिलेगा और वो लड़की भी महफूज रहेगी। अब उस आबिद के दिल में ये बात कब्जा पैसा भर गया और वो शैतान के जाल में फंसता चला गया। चुनांचे वो रोजाना लड़की के मकान पर जाता और खाना देकर वापस आ जाता, लेकिन उससे बात ना करता। ऐसा ही कुछ दिनों तक चलता रहा। फिर शैतान ने उसे बहकाया कि एक लड़की है, अकेली रहती है, उसे तन्हाई में वहशत होती होगी, अगर तू उससे बात कर ले और थोड़ी देर बैठ जाए तो उसकी वहशत खत्म हो जाएगी और इस तरह तुझे बहुत अजर सवाब भी मिलेगा। आबिद भी उस शैतान के चक्कर में फंसता चला गया। अब उसने उस लड़की के पास बैठना और उससे बातचीत करना शुरू कर दिया। पहले पहले तो यह हुआ कि आबिद अपनी इबादत खाने से बात करता और लड़की अपने मकान से, फिर दोनों दरवाजे पर आकर बातें करने लगे। फिर शैतान ने आबिद को उकसाया तो आबिद उस लड़की के पास बैठकर बातें करने लगा। आखिर शैतान ने अब उसे वरगलाना शुरू कर दिया कि ये लड़की कितनी खूबसूरत है, कितनी हसीन व जमील है। जब उसने जवान लड़की की जवानी पर नजर डाली तो उसके दिल में गुनाह का इरादा हुआ। फिर एक दिन उस आबिद ने कुछ ज्यादा ही नजदीकी बढ़ा ली और आखिरकार उस लड़की के साथ बदकारी कर डाली, जिसके बाद वो लड़की प्रेग्नेंट हो गई और इस हमल से उसके यहाँ एक खूबसूरत बच्चा पैदा हो गया। फिर शैतान उस आबिद के पास आया और उसे मजीद बहकाना शुरू कर दिया। देख, तेरी हरकत की वजह से ये सब हुआ। तेरा ख्याल है जब उसके भाई आएंगे और वो अपनी बहन को इस हालत में देखेंगे तो तब तेरी कितनी बदनामी होगी और वो तेरे साथ क्या क्या करेंगे। इसलिए तेरी बेहतरी इसी में है कि तू इस बच्चे को मार डाल ताकि उन्हें इसके बारे में कानो कान खबर ना हो और तू बदनामी से बच सके। चुनांचे उस बदबख्त आबिद ने उस बच्चे को दबाकर मार डाला और एक जगह दफन कर दिया। अब उसे इत्मीनान हो गया कि लड़की अपनी बदनामी के डर से अपने भाइयों को नहीं बताएगी। लेकिन शैतान फिर आबिद के पास आया और कहा, ए जाहिल इंसान, क्या तूने ये गुमान कर लिया कि लड़की अपने भाइयों को कुछ ना बताएगी? ये तेरी भूल है। ये जरूर तेरी हरकतों के बारे में अपने भाइयों को जरूर बताएगी और तुझे बेइज्जती और बदनामी का सामना करना पड़ेगा। तेरी खैर इसी में है कि तू उस लड़की को भी मार कर दफन कर दे ताकि मामला ही खत्म हो जाए। आबिद ने शैतान की बात पर अमल किया और लड़की को मार कर बच्चे के साथ दफन कर दिया और आबिद दोबारा से इबादत में लग गया। वक्त गुजरता रहा। जब उस लड़की के भाई जिहाद से वापस आए तो उन्होंने उस मकान में अपनी बहन को ना पाकर उस आबिद से पूछा,
عابد نرمدا سے کہنے لگا تمہارے جانے کے بعد تمہاری بہن کا انتقال ہو گیا تھا، میں نے اسے یہیں دفن کر دیا ہے، یہی اس کی قبر ہے۔ یہ کہہ کر عابد رونے لگا اور اس کے بھائی اپنی بہن کی قبر کے پاس بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ کافی دنوں تک وہ اپنی بہن کی قبر کے پاس اس مکان میں رہے، پھر اپنے گھر لوٹ گئے اور انہیں اس عابد کی باتوں پر یقین آ گیا۔ ایک رات وہ تینوں بھائی اپنے اپنے بستر پر آرام کرنے کے لیے لیٹے اور ان کی آنکھیں لگ گئی تو شیطان ان تینوں کے خواب میں آ گیا اور سب سے بڑے بھائی سے یہ سوال کیا تمہاری بہن کہاں ہے؟ اس نے کہا وہ تو مر چکی ہے اور فلاں جگہ اس کی قبر ہے۔ شیطان نے کہا اس عابد شخص نے تم سے جھوٹ بولا ہے، اس بات سے پہلے تمہاری بہن کے ساتھ اس نے زنا کیا اور پھر اس سے ایک بچہ پیدا کیا تو اس عابد نے بچے اور تمہاری بہن دونوں کو مار ڈالا۔ اگر تمہیں یقین نہ آئے تو تم اس جگہ کو کھود کر دیکھ لو۔ اسی طرح شیطان نے یہ بات تینوں بھائیوں کو بتا دی۔ جب صبح تینوں بھائیوں کی آنکھ کھلی تو آپس میں کہا کہ رات ہم نے عجیب خواب دیکھا ہے۔ پھر سب نے اپنا اپنا خواب بتایا۔ بڑا بھائی کہنے لگا کہ یہ جھوٹا خواب ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ لیکن چھوٹے بھائی نے کہا کہ میں اس کی تحقیقات کروں گا، میں اس کے بارے میں ضرور پتہ کروں گا۔ اور پھر وہ تینوں بھائی اس قبر کے پاس پہنچ گئے اور اس جگہ کو کھودا تو اس میں سے ایک بچے کے ساتھ ان کی بہن کی ہڈیاں بھی مل گئی۔ اب کیا تھا، وہ تینوں بھائی اس عابد کے پاس پہنچے اور اس سے پوچھا سچ سچ بتاؤ تم نے ہماری بہن کے ساتھ کیا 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 ہے؟ عابد نے جب ان کا غصہ دیکھا تو اپنا گناہ قبول کر لیا اور سب کچھ سچ سچ بیان کر دیا۔ پھر وہ تینوں بھائی اس کو پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے گئے اور پھر بادشاہ نے ساری بات سن کر اسے پھانسی کا حکم دے دیا۔ جب اسے پھانسی دی جا رہی تھی تو پھر شیطان آیا اور آخری بار شیطان نے اس سے کہا میں تیرا ساتھی ہوں، جس کی بات مان کر تو نے اس لڑکی کے ساتھ ایسا کیا، اگر تو آج بھی میری بات مان لے گا تو میں تجھے پھانسی سے بچا لوں گا۔ اب تک تو نے میری بات مانی ہے اور آج بھی میری بات مان لے، میں تجھے پھانسی سے بچا لوں گا۔ عابد نے کہا اب تو مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ شیطان نے کہا اب تو اللہ کے ایک ہونے کا انکار کر دے اور کافر ہو جا۔ اگر تو نے کر دیا تو میں تجھے آزاد کرا دوں گا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد عابد دنیا کے عذاب کے ڈر سے اپنی زبان سے کفریہ کلمہ پڑھنے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا انکار کرتے ہوئے کافر ہو گیا۔ جب شیطان نے اس عابد کا ایمان بھی برباد کر دیا تو اسے حالت کفر میں پھانسی دے دی گئی اور شیطان اپنے ساتھیوں کے ساتھ فوراً وہاں سے غائب ہو گیا۔ پیارے دوستو، دیکھا آپ نے شیطان انسان کے ایمان کو برباد کرنے کے لیے کیا کیا چالاکیاں کرتا ہے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو شیطان کے چنگل سے بچنے اور صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک کریں۔ آپ کو شیطان اس ویڈیو کو لائک کرنے اور چینل کو سبسکرائب کرنے سے ضرور روکے گا، لیکن آپ کو ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ۔